अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। मियाँ शहबाज शरीफ जो कल अचानक लंदन रवाना हुए, उस वाले से काफ़ी खबरें, अफवाहें, रूमर्स चल रही हैं। लोगों ने बात भी की है, व्लॉगर्स ने व्लॉग भी किए हैं। ये अहम इशू है। अब आज का व्लॉग में हम बात करते हैं कि शहबाज शरीफ साहब के जाने का मकसद क्या है और वो के हल भी हो गए या नहीं। असल बात ये है कि जिस फायर फाइटिंग मिशन पे ये गए हैं, वो रिजल्ट क्या होगा और उसका आउटकम क्या निकलेगा इनके वापस जाने का, और मियां नवाज शरीफ साहब की नई स्ट्रेटजी क्या है जिससे पिंडी में भी और काफ़ी जगहों पे कह लें कि खतरे की घंटी बज गई है या थोड़ा सा लोग कंसर्न हो गए हैं। चीज़ें थोड़ा सा बदलना शायद शुरू हो रही हैं, कुछ नए अंदाज में चीज़ें आ रही हैं। आज की व्लॉग में इससे बात करते हैं। जो नए दोस्त देख रहे हैं वो चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, अपना फीडबैक दिया करें, कमेंट्स दिया करें। कोशिश करता हूँ मैं उनको जवाब दूँ। शहबाज शरीफ साहब के, एक तो ये देखिए, ये तो तयशुदा बात है कि ये कोई बिल्कुल एक अचानक और रहमत कोई हंगामी सूरत हाल थी। नहीं तो कोई तुक नहीं बनती। अब लंदन से बंदा आए, इतना लंबा सफ़र करके फ़्लाइट धर आए और एक दिन बाद दोबारा वापस चला जाए, तो उसमें कोई, और जब आ रहे थे तो कोई ये नहीं था कि वापस जाना है उन्होंने। और ज़ाहिर है कितने दिन रह के आए, और अब इसमें क्या ऐसी स्ट्रेटजी अचानक कौन सी बन सकती है कि अभी उनके लिए मरीन नवाज साहबा भी चली गई हैं कि अचानक इनके के शहबाज शरीफ के बारे में ये कह रहे हैं ना, मुस्लिम नून ने की है कि वो हिकमत अमली पे गौर करेंगे। भाई इतने दिन वहाँ लगा के रहे हैं, हिकमत अमलियों पे क्या गौर करना है। 21 अप्रैल डेट भी आ चुकी है, सब कुछ भी आ चुकी है। जो चीज़ें सामने आ रही हैं, और हमारी इतला यही है कि शहबाज शरीफ साहब को भेजा गया है। वो गए नहीं, उनको भेजा गया है। और उनको भेजने का मकसद ये था कि मियाँ नवाज शरीफ को जो एक अपना फायरी और अग्रेसिव जिस मोड में जा रहे हैं उससे रोका जाए। उन्होंने जनरल बाजवा का और जनरल फैज़ का नाम लिया कि उनका एहतसाब करेंगे। ये जनरल फैज़ पे तो शायद किसी को इतराज़ ना हो, लेकिन जनरल बाजवा मेरा ख्याल है थोड़ा सा वो कहीं ना कहीं रेड लाइन में आ गए मियाँ नवाज शरीफ साहब। और साथ ही इन्होंने चीफ जस्टिस का साबिक जजों का भी नाम लिया, लेकिन उसमें से जस्टिस इजाजुल एहसन का भी नाम आता है जो अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। सीनियर जज हैं इस वक्त, सीनियरिटी में तीसरे नंबर पे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की एक सिटिंग सीनियर जज के बारे में भी इस तरह बात करना और ये करना कि उसके खिलाफ, उससे लग रहा है कि वो एक उनका अग्रेसिव मूड लग रहा है। अच्छा, उसमें हमने मालूम करने की कोशिश की कि वजह उसकी क्या है। कहा यह जा रहा है, देखें, एक तो ये है कि नवाज शरीफ साहब बैठे लंदन में हैं, लेकिन वो यहाँ से कोशिश करते हैं वेल कनेक्टेड होने रहने की। बताया जाता है कि उनको मुख्तलिफ सर्वे रिपोर्ट्स भी वो सर्वे कराते हैं, फील्ड रिपोर्ट्स लेते हैं और लोगों से। ऐसा नहीं कि उनको सिर्फ चंद लोगों में यकीन, उनको लगता है कि ये शायद मुझे धोखा दिया जा रहा हो, तो वो ओरिजिनल और एक्चुअल पोजीशन हासिल करने की कोशिश करते हैं। लाहौर की, फैसलाबाद की, गुजरांवाला की, मुल्तान की, पिंडी की, केपी की, मुख्तलिफ ज़राए से वो अपनी रिपोर्ट्स मंगवाते हैं। ये भी लोग कहते हैं कि, कहा जाता है कि वो मुख्तलिफ अपनी पसंद के कोई टॉक शोज़ में मुख्तलिफ क्लिप्स वगैरह भी देखते हैं, और बाज़ लोगों से वो बात भी खुद तो नहीं करते, मतलब के ज़रिए से कोई बात भी करते हैं। कोई किसी ने कोई ऐसा कोई बात की, कोई अहम पॉइंट पे बात की, या कोई ऐसी खबर वाली अंदाज में बात की किसी जर्नलिस्ट ने या किसी पॉलिटिशियन ने, तो उससे बाकायदा मियाँ साहब के हल्कों की तरफ से पूछा जाता है कि उसकी रीज़न क्या है। कोई खबर आपके पास आई जाए, तज्ज़िया है, ख़ासतौर पर सहाफ़ियों को, उनको पता है कि कौन से सहाफ़ी कौन से इंटेलिजेंस कॉरिडोर से और मुख्तलिफ जगहों से, एस्टेब्लिशमेंट से, और मुख्तलिफ जो जिनके पास खबर होती है या जो अपडेट रखते हैं, उन पे मियाँ साहब भी नज़र रखते हैं। तो उनके पास तमाम चीज़ें तो पूरी हैं जो उनके पास दस्तियाब। अब मियाँ साहब का मसला ये है कि पीछे मैदान में चीज़ें उलट चुकी हैं, बहुत उलट पुलट हो गई है, और पीटीआई की तरफ एक बहुत बड़ी लहर जा चुकी है, और नून लीग की चीज़ें उस तरफ बन नहीं रही। उनको लग रहा है कि ये अपनी पोजीशन बनाने के लिए, फिजा जमाने के लिए, इलेक्शन जीतने के लिए, और इलेक्शन अच्छे तरीके से जीतने के लिए उनको अग्रेसिव खेलना पड़ेगा। मियाँ साहब का स्ट्रेटजी, उनका ख्याल ये है कि जो नून लीगी वोटर था, उसको मैं जब जनरल फैज़ और जनरल बाजवा और उन पे क्रिटिसाइज़ करूँगा और ये सुनाऊँगा दास्तानें कि इन जजों ने मेरे साथ ये किया और धोखे किया, और आके हम इनसे वो लेंगे, बदला लेंगे इनको, और तारीख़ का जो ये जो मुजरिम हैं इनको माफ़ी मांगनी चाहिए, और इस तरह की जब बातें करूँगा तो वो लोग चार्ज होंगे। दूसरा, वो पॉलिटिकल टेम्परेचर को भी हाई करना चाह रहे हैं, चूँकि हाई एक्टिविटी के लिए ज़रूरी है। मियाँ साहब को बीच में, कल मुझे चंद दिन पहले ये इत्तला एक मिली, एक सोर्स ने ये बताया, शेयर किया कि मियाँ साहब को कहीं अंदर से ये खौफ, या मियाँ साहब ना कहें, चलो वो जो लंदन का जो सर्कल है, उस सर्कल की बात में कर ले, ये खौफ कहीं पर ये मौजूद है कि अगर एस्टेब्लिशमेंट इकॉनमी के हवाले से कोई डिलीवर कर गई, कोई ब्रेक थ्रू बड़ा कर गई, तो फिर इलेक्शन डिले हो जाएंगे। तो वो भी इतना ज़्यादा मियाँ साहब इसमें खुश नहीं है, ये जो एक्टिविटीज़
ہو رہی ہیں اور بھاگ دوڑ ہو رہا ہے اور کریک ڈاؤن اور چیزیں وغیرہ، ان پہ بھی تھوڑا سا کنسرن ہے. کوئی نیب نے جو اچانک ادارے کیے ہیں یہ بھی ایک فیکٹر ہے. سارے کیسز کھل گئے ہیں اور اس کیس کھولنے میں جس قدر مستعدی کا مظاہرہ کیا ہے نا، عام طور پہ یہ توقع نہیں کی جا رہی تھی. تابندیال تو فیصلہ دے کے رخصت ہو گئے. اس کے بعد اب کس نے پوچھنا تھا؟ نئے چیف جسٹس صاحب شاید اس معاملے میں ابھی اتنا لیتے ہی نہ، ویسے بھی اس میں نظر ثانی کا بھی ابھی موجود ہے. لیکن نیب نے فوری طور پہ جو صاحب عدالتوں کو کیسز کھولنے کی درخواست دے دی ہے. سارے وہ ہائی پروفائل کیسز ہیں، میگا کرپشن کیسز ہیں، اس میں شریف فیملی کے کیسز بھی ہیں، نون لیگ کے پیپلز پارٹی بہت سے لوگوں کے کیسز ہیں. اس سے بھی تھوڑا سا کہیں نہ کوئی کنسرن ہوا. تو میرا خیال ہے میاں صاحب کا ایک سٹائل ہے، وہ اگریسو کھیلتے ہیں، وہ اسٹرائک کرتے ہیں. ان کا خیال تھا وہ ماضی میں کہتے بھی رہے ہیں کہ میں اپنے اسی جارحانہ انداز کی وجہ سے ہی مجھے کامیابیاں ملی ہیں. ایک بار وزیر اعظم رہے تھے تو وزیر اعظم کے طور پہ انہوں نے یہ بات کی تھی، 90 کی بات ہے، لیکن وہ اس پہ بلیو کرتے ہیں چیزوں پہ. اور ان کو لگ رہا ہے کہ بھئی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے کے بعد چیف جسٹس بائی بک بہت زیادہ انہوں نے اپنی جو ہم نے جو دیکھا جو لائیو ٹیلی کاسٹ ہوئی فل کورٹ کی کارروائی، اس میں بھی قاضی فائز عیسیٰ نے بار بار کہا کہ میرے سامنے سپریم کورٹ کی پریسیڈنٹ نہ دے پیش کرے، اتھارٹیاں پیش نہ کریں فیصلوں کی. میں آئین کا پابند ہوں، سپریم کورٹ کی فیصلوں کا پابند نہیں. اور انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ سپریم کورٹ نے بہت سے غلط فیصلے بھی کیے ہیں. ریکو ٹک انہوں نے مثال بھی دی اور چیزوں بھی دی. تو وہ ایک طرح سے اپالوجائز بھی کرتے ہیں پچھلے غلط سپریم کورٹ کے جو پچھلے سے اپنے آپ کو الگ بھی کرتے ہیں. اور بائی بک اور کانسٹیٹیوشن کی وجہ سے چیزیں جا رہی ہیں، بات کر رہے ہیں. تو اس سے جو ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ والے کاریڈورز ہیں اس میں بھی تھوڑی سی ہلچل مچی ہے. ان کو بھی لگا ہے کہ بھئی اب الیکشن کو ڈیلے کرنا ممکن نہیں ہے. تو نواز شریف صاحب بھی اگر یہ چیزیں ٹھیک رہی تو وہ آئیں گے واپس، ظاہر آنا ہی چاہ رہے ہیں، لیکن وہ آئیں گے تو پھر پولیٹیکل ٹیمپریچر بڑھائیں گے، اگریسو کھیلیں گے. بلکہ ایک اور عجیب و غریب بات پتہ لگی، میں ابھی کسی اور علاقے میں بات کروں گا، اس کو ہم کنفرم کاؤنٹر چیک کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کیا میاں صاحب ایسا کر سکتے ہیں. عمران خان کے حوالے سے ہے تو خیر اس پہ دوبارہ کبھی صحیح. تو شہباز شریف صاحب کا فائر فائٹنگ اطلاعات یہی ہے کہ ان کا فائر فائٹنگ مشن کامیاب ہونے کے زیادہ امکانات نہیں ہیں. میاں صاحب جو چیزیں شروع کر چکے ہیں اب وہ آسانی سے بند نہیں کریں گے. وہ واپس آئیں گے تو آ کے ان کو نیریٹو بنانا ہے. ان کو پتہ ہے کہ الیکشن جیتنا ہے تو نیریٹو چاہیے. ایک بات اور ہے، میاں صاحب چاہتے ہیں الیکشن ایک اچھی اکثریت سے جیتوں. وہ 2018 کی عمران خان جیسی کمزور حکومت نہیں چاہتے جو جہاں چند سیٹوں کی میجارٹی ہو اور وہ بلیک میل ہوتی رہے ارکان اسمبلی سے، یا مخلوط حکومت ان کو بنانی پڑے پیپلز پارٹی سے بلیک میل ہوتے رہے. میاں نواز شریف کی خواہش ہے کہ اگر میں الیکشن میں اقتدار میں آؤں تو پھر الیکشن جیت کے پنجاب میں کم از کم میری ہماری حکومت ہو اور مرکز میں اچھی کمفرٹیبل میجارٹی ہو. اس کے لیے ان کو لگتا ہے کہ اگریسو ایک ڈاکٹرین پہ جانا پڑے گا، نیریٹو جانا پڑے گا. اب اس نیریٹو کا ان کو لگ رہا ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کے لیے چیزوں کو اپنی مرضی سے بہت زیادہ چلانا ممکن نہیں ہے. تو وہ اس لیے تھوڑا سا دباؤ پڑا ہے. لیکن وہ سمجھدار آدمی ہے اور بڑے بلکہ کہنا چاہیے چلاک آدمی ہے. جب وہ دیکھتے ہیں کہ پریشر بڑھتا ہے تھوڑا سا ایک قدم پیچھے ہٹنے کی گنجائش رکھتے ہیں. لیکن اطلاعات یہی ہیں کہ یہ بڑھے گا، یہ معاملہ جس طرح انہوں نے شروع کیا ہے وہ معاملہ آگے لے کے جائیں گے. عمل ہو یا نہ ہو، لوگوں کے نام لیتے رہیں گے، ان پہ ہٹ کرتے رہیں گے، اسٹرائک کرتے رہیں گے. خود نہیں کریں گے تو اپنے نون لیگ کے اپنے پارٹی کے کچھ رہنماؤں سے بات کروائیں گے. یہ بھی ان کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ خود نہیں کہتے تو آپ صف دوم کے لوگوں سے، کچھ اور لوگوں سے بیانات تیز دلوا دیتے ہیں. جلسوں میں تقریریں تو تیز کرا دیتے ہیں اور بعد میں کسی ایک سے کرا دیتے ہیں، اگلے میں کسی دوسرے سے کرا دیتے ہیں. تو بہرحال یہ معاملہ جو آگے چل رہا ہے اور شہباز شریف صاحب جو ہے لگ رہا ہے کہ اپنا مشن ان کا ناکام رہے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.